बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कौन सोच सकता था कि राना सनाउल्लाह ऐसी बात करेंगे इमरान खान के हवाले से, तहरीक इंसाफ के हवाले से। यानी वो राना सनाउल्लाह जो कि जब वजीर दाखिला थे पीडीएम 1 के दौर में, तो उस वक्त आप देखिए सबसे ज्यादा रेड्स करवाए गए, सबसे ज्यादा रेड्स तहरीक इंसाफ के खिलाफ इन्होंने करवाए और उस पर ये बहुत फख्र किया करते थे। और जो शदीद तरीन मुखालिफिन है तहरीक इंसाफ के, उनमें राना सनाउल्लाह ज़ाहिर शामिल होंगे, नून लीग के अहम लीडर हैं। वो अब बयान दे रहे हैं और कह रहे हैं ये तो इतराफ करना चाहिए, जो बात हो वो सीधी करनी चाहिए, साफ करनी चाहिए कि किस तरह से तहरीक इंसाफ की तरफ से इमरान खान की डायरेक्शन के मुताबिक सिर्फ और सिर्फ पहली बात कारकुनों की जाती है। आप अंदाजा लगाइए, राना सनाउल्लाह की स्टेटमेंट है। मैं आपको सुनवा भी देता हूं अगर आपको यकीन नहीं आ रहा। ये बात उन्होंने शाहजेब खानजादा के शो भी की है, जियो न्यूज पर बैठकर ये बात की है। आप अंदाजा लगाइए, बिल्कुल उससे मुख्तलिफ रवैया है जो शरीफ खानदान ने अपने कारकुनों के साथ रखा। कारकुन तो छोड़िए, दीगर लीडर्स के साथ कि खुद बाहर भाग गए, डील कर ली 10 साल के लिए, अपने असासे भी बचाए, दौलत भी बचाई, अपने महल्लात भी बचाए। यहां कारकुनों को हमेशा बेयारो मददगार छोड़ दिया, हत्ता कि जब इख्तिदार में आते हैं तब भी ये नहीं पूछते कारकुनों को। उसकी वजह यह है कि इनको पता है कि इन्होंने ना कारकुनों के जरिए हुकूमत में आना है, ना वोटों से हुकूमत में आना है। ये खुद ये बात मुझे एक बड़े इनके करीबी आदमी ने बताई कि शहबाज शरीफ साहब को हमने कहा कि जब इमरान खान की गवर्नमेंट थी, केसेस थे इनके खिलाफ, तो आप भी निकले, मियां नवाज शरीफ साहब जेल में हैं, तो आप भी लोगों को मुतहरिक करें, कारकुनों में जाएं, कोई उनसे बात किया करें। तो कहते थे हम इनकी वजह से थोड़ी इक़्तिदार में आएंगे, तो जहां से हमने इक़्तिदार लेना है या जहां से हमने रिलीफ लेना है, हम तो वहीं पर जाएंगे। तो मियां शहबाज शरीफ साहब और ये शरीफ खानदान, इनकी सोच ही है, कारकुनों का कभी कोई ख्याल नहीं। वो इनके लिए अवाम की तरह कीड़े मकोड़े ही हैं जिनको सिर्फ इलेक्शंस के लिए इस्तेमाल करना होता है, उस वक्त उनको पैसे देकर। ये सुनिए, बात करनी चाहिए। उन्होंने जितनी भी बात की है, जब भी बात की है, वो पहले माफियों की बात करते हैं, उसके बाद फिर इमरान खान साहब की बात करते हैं। पहले वो बाकियों की बात करते हैं, यानी कारकुनों की बात करते हैं। जब भी बात करते हैं, जितनी दफा भी बात की है, पहले उन्होंने बाकियों की बात की, इमरान खान की कोई बात नहीं की। पहले हमेशा बाकियों की बात की है, कारकुनों की बात की है। डॉक्टर यास्मीन राशिद की बात की होगी, सेनेटर जाज चौधरी की बात की होगी, साबिक गवर्नर उमर सरफराज चीमा की बात की होगी, मियां महमूद रशीद की बात की होगी, कारकुनों की, जितने लोग बाकी हैं, गिरफ्तार हैं, उनकी बात की है। ये राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि जितनी दफा भी हुआ है पहले बात उनकी करते हैं, और खुद कह रहे हैं कि जी बात फेयर करनी चाहिए, साफ बात करनी चाहिए कि उनको कारकुन अजीज है। और फिर आगे देखिए, बाकायदा बता रहे हैं कि मुज़ाकराती कमेटी सबसे पहले बात कारकुनों की करती है, बाद में इमरान खान की कोई बात होती है, और उनको डायरेक्शन ये है, इमरान खान के कहने पर वे कह रहे हैं कि मेरी बात नहीं करनी, कारकुनों की बात करो। ऐसा वो कहते भी है कि हमें यही डायरेक्शन है कि जी मेरी बात आप बाद में करें, बाकी लोगों की बात जो है वो पहले करें। क्योंकि मामले देखो, जब तक ये देखिए आप अंदाजा लगाइए, कहते हैं कि उनको डायरेक्शन भी यही है कि मेरी बात आप बाद में करें। इमरान खान कहता है मेरी बात ना करें, पहले कारकुनों की बात करें, उनकी बात करें, और यही बात है। फिर ये कहते हैं कि जी लिख कर दो, ताकि ये कहे कि देखिए इन्होंने इमरान खान की रिहाई के लिए लिख कर दिया, फलां लिख कर दिया। इमरान खान की अब फिर स्टेटमेंट है कि जी मुझे कोई इनसे रिलीफ नहीं चाहिए, कोई किसी किस्म की कोई डील नहीं चाहिए, अदालतों में केस है, अदालतों में चलें, मैं अदालतों से ही अपने केसेस का फैसला लूंगा। जबकि पता है कि अदालतों पे मुदाखलत हो रही है, फिर भी क्योंकि केसेस में जान ही नहीं है तो बनेगा क्या। अच्छा जी, अब आप ये देखें दीगर खबरों में कि हाल ये है कि हफीजुल्लाह नियाजी साहब जो इमरान खान के शदीद नाकिद हैं, इमरान खान के बहनोई हैं, इमरान खान के भांजे हसान नियाजी जो इस वक्त जेल में हैं, सजा भुगत रहे हैं, मिलिट्री कोर्ट से इनको सजा मिली है, वो जब आईनी बेंच के सामने पेश हो रहे हैं तो आईनी बेंच के सरबराह उनसे कह रहे हैं आप सियासी बात करेंगे। भाई एक वालिद है, वो अपने बेटे के वाले से बात करेगा, उसका सियासत से क्या ताल्लुक है? आप सियासी बात करेंगे जस्टिस अमीनुद्दीन खान, मैं सियासी बात बिल्कुल नहीं करूंगा। मुल्जिमान को फैसलों के बाद जेलों में मुंतकिल कर दिया गया है, मुल्जिमान को आम जेलों में दीगर कैदियों को मिलने वाले तमाम हुकूक नहीं दिए जा रहे, कैदियों से जेलों में रवैया भी फौज की हिरासत जैसा ही है, हफीजुल्लाह नियाजी ने कहा। सुप्रीम कोर्ट ने जेलों में 9 मई मुल्जिमान के रवैये के हवाले से रिपोर्ट तलब कर ली। अब इन्होंने कहा जी रिपोर्ट दे के जेलों में उनके साथ क्या सलूक हो रहा है, क्या नहीं हो रहा। रिपोर्ट जैसी भी आई, हुकूमती रिपोर्ट होनी है, जैसी मर्जी बना लें। और सुप्रीम कोर्ट का आईनी बेंच है, ये कोई सुप्रीम कोर्ट थोड़ा है, ये तो वो बेंच है जो हुकूमत ने बनवाया है, ये वो बेंच है 26वीं आईनी तरमीम के तहत बना है, जो मर्जी करो इस बेंच के साथ, अपना बेंच है। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल केस की समाअत के इख्तिताम पर हसान नियाजी के वालिद हफीजुल्लाह नियाजी रोस्टरम पर आए, और उस वक्त ये सब बातें हुई कि जी आप सियासी बात करेंगे, फलां करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। अब आप देखिए जज्बा, देखें क्या कुछ नहीं हुआ तहरीक इंसाफ के साथ, इनके कारकुनों के साथ।
گھروں میں چھاپوں سے لے کر خواتین کو ہراساں کرنا, ان کو گرفتار کرنا, ان کے کاروبار تباہ کرنا, گھروں میں توڑ پھوڑ کرنا, جو کچھ ہو سکتا تھا, جتنی فسادیت, جتنا ظلم کوئی سوچ سکتا ہے, وہ سب ہوا ان کے ساتھ. اب وین میں ہوتے ہوئے جب ان کو پیش کیا جاتا ہے عدالتوں میں, جیل سے لایا جاتا ہے, بھیڑ بکریوں کی طرح لے کر آیا جاتا ہے, اس وقت ان کے نعرے سنا. عمران خان زندہ باد, عمران خان زندہ باد, یہ نعرے لگ رہے ہیں. آپ کو لکھا بھی نظر آ رہا ہوگا اسلام آباد پولیس وین, اسلام آباد پریزن وین, یہ دیکھیں. اور اس کے بعد یہاں وکیل صاحب بتا رہے ہیں کہ جی ہاں لوگوں کو پیش کیا جا رہا ہے. اور یہ شیخ وقاص اکرم نے بھی اس پر لکھا کہ ان قیدیوں کی آوازیں سنو احمقو, یہ جذبہ نہ ٹوٹ سکے گا. اسلام آباد انسداد دہشت گردی عدالت میں رات تقریباً 400 ورکرز کو جوڈیشل ریمانڈ پر پیش کر دیا, اور ان تمام ورکرز کا حوصلہ بلند ہے. اسی طرح ان تمام ورکرز کی ضمانت کی درخواست انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں زیر سماعت ہے. انشاءاللہ امید ہے کہ ان سب کی ضمانت ہو جائے گی. تو یہ بات شیخ وقاص اکرم نے کی ہے. اچھا, ایک اور دلچسپ بات, محمد مالک صاحب کے پروگرام میں ARY پر شیخ وقاص اکرم سے سوال ہوا کہ جی عمران خان نے تو پھر آرمی چیف کا نام لے کر تنقید شروع کر دی ہے, یہ تو بڑا غلط ہے, پھر آپ کو کیسے ریلیف ملے گا, جو مذاکرات ہو رہے تھے کیا سمجھا جائے وہ ختم ہو گئے ہیں, کچھ نہیں ہے ان میں مذاکرات میں, تو اسی وجہ سے عمران خان دوبارہ اگریسو ہو گئے ہیں کچھ دنوں کے بعد, کچھ ہفتوں کے بعد. تو شیخ وقاص اکرم کہتے ہیں جی بات یہ ہے کہ ہمارے اوپر ظلم, تشدد, جبر تو رکا نہیں. تو جو شخص جیل میں ہے, جو دیکھ رہا ہے نہ میرے کیسز کو صحیح طرح چلایا جا رہا ہے, نہ ان کے فیصلے ہو رہے ہیں, کارکنوں کے ساتھ جو ظلم و تشدد ہوا ہے کیا وہ اس کو بھول جائے, تو جیل میں ہوتے وہ اس طرح کی بات کر دیں گے. باقی انہوں نے زیادہ فوکس رکھا شہباز شریف کے اردلی کہنے پر. ان کا وہ ہے ہی اردلی, تو اس کو کیا کہیں گے, وہ چپڑاسی کی طرح بہیو کرتا ہے, تو اس لیے اس کو یہ باتیں کی گئی ہیں. یہ شیخ وقاص اکرم نے ARY پہ بیٹھ کر بات کی. عمران خان کی 6 مقدمات میں عبوری ضمانت میں توسیع ہو گئی ہے, اور آخر کار کوئٹہ میں 20 گھنٹے بعد موبائل اور انٹرنیٹ سروس بحال کر دی گئی ہے. کوئٹہ میں امن و امان کے پیش نظر بند کی گئی موبائل اور انٹرنیٹ سروس کھول دی گئی. اب یہ حالات آپ دیکھیں اس ملک میں کہ پچھلے 3 سال میں کیا ہو گیا ہے. ہم ایک ڈائریکشن پکڑتے ہیں اور اس کے بعد پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے, اور نئی سے نئی گہرائی میں جاتے ہیں. انٹرنیٹ موبائل سروس بند کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے سرمایہ کار کو بتا دیا ہے کہ ملک میں امن و امان کی صورتحال ٹھیک نہیں ہے. اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جی نہیں کرنا چاہیے, اگر امن و امان کی صورتحال کے لیے بہت ضروری ہو تو آپ کو کرنا پڑے گا. مسئلہ یہ ہے کہ امن و امان کی صورتحال ہی آپ بہتر نہیں کر پا رہے ہیں, اور اس کے لیے آپ ہمیشہ انٹرنیٹ اور موبائل فون بند کر دیتے ہیں. تو کہاں سے سرمایہ کاری آئے گی, کہاں سے کاروبار چلے گا, کہاں سے لوگوں میں کانفیڈنس آئے گا؟ تو ہو ہی نہیں سکتا پھر اس طرح سے کوئی معاملات بہتر ہوں گے, چلیں گے. یہ جتنا مرضی کہتے رہے ہم یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں, فلاں سے جناب آ جائیں گے, فلاں سے آ جائیں گے, کوئی اس طرح پیسہ نہیں آئے گا, کیونکہ پوری دنیا کو یہ پتا چل رہا ہوتا ہے. آپ اس کو چھپا بھی نہیں سکتے, وہ مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں کہ اس وقت پاکستان بدترین ممالک میں ہے, دوسرے نمبر پر ہے جہاں سب سے زیادہ انٹرنیٹ کی بندش ہوتی ہے, اور جہاں سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے $1.62 ارب کا, وہ یہی ملک ہے. صرف 1 سال کے اندر کی یہ رپورٹس ہیں, تو آپ سوچئے کہ ان سے کیا بہتری آنی ہے. اور یہ سال شروع ہی ہوا ہے ابھی 2025, تو اس میں یہ رپورٹ بھی آ گئی ہے کہ جناب سندھ میں بچے گٹر میں گر کر جاں باق ہو رہے ہیں. پچھلے سال بھی ریکارڈ بنا ہے, پچھلے سال میرے خیال 30 بچوں کی ہلاکتیں ہوئی ہیں گٹر میں گرنے سے, اور اب پھر یہ خبر آ گئی ہے کہ سال شروع ہی ہوا ہے, پھر وہ سلسلہ شروع ہو گیا. یہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ دنیا کی تاریخ میں شاید کسی بھی پارٹی کو مسلسل گورنمنٹ ملنے کا ریکارڈ ہوگا. اتنی دفعہ ان کو کسی صوبے میں حکومت ملی ہو, اور جہاں سے حکومت ملنا شروع ہوئی تھی تب سے لے کر آج تک کی کارکردگی بد سے بدتر ضرور ہوئی ہے, کہ گٹر میں گر کر ہی بچے مر رہے ہیں, میل نیوٹریشن سے بچے مر رہے ہیں, زچگی کے دوران عورتیں مر رہی ہیں, اور خوراک کی کمی الگ سے ہے, تعلیم کو تو آپ پوچھیے ہی مت. تو یہ حالات ہیں اور یہ بد سے بدتر ہے. اور یہ مل کر ہی ابھی تو پیپلز پارٹی دیکھیے کہ کہہ رہے ہیں کہ ہم وفاقی حکومت کو اب ٹف ٹائم دیں گے. یہ 2 مزے لینا چاہ رہے ہیں کہ ہم اپوزیشن کے مزے لیں اور حکومت میں اور زیادہ شیئر اور زیادہ موجے لیں. ان کا بھی معاملہ ساتھ ساتھ ہی ہے, یہ جتنا مرضی خود کو دور کرنے کی کوشش کریں, اور یہ دونوں مل کر یہ حالات ملک میں پیدا کر چکے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.